जाएगा आप अपने उस तरफ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम मुकाबले के साथ मैं हूं सरबत वलीम, रऊफ क्लास्टा और आमिन मतीन साहब हमारे साथ स्टूडियोज में मौजूद हैं। लाड़काना तरक्याती प्रोग्राम्स में अरबों रुपए के घपले। सिंध हाई कोर्ट ने लाड़काना के तरक्याती प्रोग्राम्स का हिसाब मांग लिया है। डाइन भी 7 घर छोड़ देती है, लाड़काना तो फिर पीपुल्स पार्टी का घर है। सिंध हाई कोर्ट की जानिब से सख्त रिमार्क सामने आए हैं। सिंधी हुक्मरानों ने दुबई और लंदन में अरबों की जायदादें खरीद ली हैं। थर का हारी 2 वक्त की रोटी के लिए रुल चुका है। 90 अरब के तरक्याती कामों के बाद लाड़काना की हालत अब क्या है, ये आपको बताएंगे। कुछ आर्मी चीफ की मुद्दत मुलाजमत से मुताल्लिक बात करेंगे, जिसमें तौसी की कयास आराइयां जारी हैं। ISPR की जानिब से वजाहती बयान भी सामने आ गया कि कोई तब्दीली होगी तो आगाह कर दिया जाएगा। क्या मौजूदा हालात में वाकई किसी तब्दीली का इम्कान है? आर्मी चीफ जनरल राहिल शरीफ तौसी को कबूल करेंगे या फिर वज़ीर आज़म नवाज शरीफ आर्मी चीफ के लिए किसी और ऑप्शन पर गौर कर सकते हैं? इन तमाम हालात में तहरीक एहतसाब और तहरीक क़स्सास हालात का रुख किस जानिब मोड़ सकते हैं और क्या आने वाले दिन नून लीग के लिए मजीद मुश्किलात पैदा कर सकेंगे? जब हम प्रोग्राम के आखिर में जाएंगे तो 480 अरब रुपए की IPPs को अदायगियों की गूंज के हवाले से बताएंगे, जो अभी थमी न थी कि सेनेट की फाइनेंस कमेटी ने नया बॉम्बशेल गिरा दिया है। कौम 320 अरब रुपए IPPs को अदा करने के लिए तैयार रहे। सेनेट की कमेटी में इंकशाफ किया गया है। वजारत पानी और बिजली के हुक्काम की जानिब से माजी में IPPs की अदायगियों के रिकॉर्ड में रद्दोबदल का इंकशाफ भी हुआ। खौफनाक इंकशाफात की तफसील प्रोग्राम के आखिरी हिस्से में आपके साथ शेयर करेंगे। क्लासेस साहब, शुरू तो मैं चाह रही थी कि लाड़काना से करें, लेकिन अभी देख रहे थे कि मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट के हवाले से एक प्रेस कॉन्फ्रेंस उनके रहनुमाओं की जानिब से की जा रही है। तो आमिर साहब, एक तरफ थे राब्ता कमेटी लंदन सेक्रेटेरिएट और वहां से मुख्तलिफ रहनुमाओं के बयानात, लेकिन आज हमने देखा कि बिलाखिर तरमीम का ऐलान पार्टी आइन करने का ऐलान कर दिया गया की जानिब से। क्या देख रहे हैं कि सूरत हाल किस जानिब जा सकती है? मैं अगले दिन ये कह रहा था कि फारूक सत्तार साहब जो है ना, वो एक टाइट रोप के ऊपर, रस्सी के ऊपर ना साइकिल चला रहे हैं। अभी मैं इजाफा कर देता हूँ, साइकिल भी चला रहे हैं और वो 5 गेंद जो है ना उन्होंने ऊपर फेंके हुए हैं और मुंह से ना सीटी के साथ कौमी तराना भी पढ़ रहे हैं। वो इस तरह की 6 बॉल की जगलिंग कर रहे हैं कि वो इतने लोगों को खुश कर रहे हैं। वो नहीं, वो बुनियादी सवाल मैं समझता हूँ कराची का वही है कि जैसा डॉक्टर आमिर लियाकत ने अभी कहा कि जनाब ये ड्रामा है और ये लंदन और पाकिस्तान सब मिले हुए हैं और ये टाइम बाय कर रहे हैं कि आहिस्ता आहिस्ता लोगों को जो पाकिस्तान को गाली दी गई है ये भूल जाए, और आहिस्ता आहिस्ता वाकई भूलती भी जा रही है। मगर दूसरी तरफ जो है एक ग्रुप कहता है कि नहीं जनाब, ये जो है ना अल्ताफ हुसैन साहब ये किसी और को बर्दाश्त नहीं कर सकते और ये जो फारूक सत्तार साहब जो मर्ज कर गए हैं इसने जो है ना ये चल नहीं सकती। और कुछ लोग वासिफ जलील साहब की और मुस्तफा अजीजाबादी की आज जो ट्वीट चली, कासिम अली 2-3 जो आई कि नहीं जनाब MQM अल्ताफ भाई है और अल्ताफ भाई MQM है, वो है, तो उसको जनरल ने भी समझते हैं कि ये वो दरार पड़ रही है। मैं भी शायद गलत हूँ, मगर मेरा भी ख्याल है कि ये अल्ताफ भाई के लिए ज्यादा अरसा बर्दाश्त नहीं, ज्यादा अरसा अगर ये ड्रामा भी है ना ज्यादा अरसा चल नहीं सकेगा, क्योंकि उन्होंने कभी भी किसी को बर्दाश्त नहीं किया। आप देखें एक प्रोग्रेशन चल रहा है कि ये वो कराची है जहां एक वो हल्का सा सांस लेते थे अल्ताफ साहब तो पूरा कराची रुक जाता था। आज और कल में ये हो रहा है कि उनके वो झंडे पे से नाम कट रहा है, उनके तस्वीर नहीं कराची में लग सकती और ये उनके हेडक्वार्टर अजीजाबाद और वहां पे जहां पे लोग सांस भी उनकी मर्जी के बगैर नहीं ले गए, तो उनकी ये बेइज्जती तो हो रही है, उनका एक मिथ टूट रही है और आम आदमी में जो डर भी था वो डर टूट रहा है। तो उसमें ये, और अभी ये फारूक सत्तार ये कह रहे थे कि जनाब क्योंकि उनके पास पावर थी कि वो पार्टी को तहलील कर सकते थे आइन में, तो वो भी तब्दीलियां ला रहे हैं। तो ये एक वो मिथ तो टूट रही है, क्योंकि कराची के अंदर सबसे इंपॉर्टेंट मैं समझता हूं अभी भी उनका जो मिलिटेंट विंग है तंजीम उसका था। तो अभी तंजीम इससे लगता है कि उतनी ताकतवर अल्ताफ भाई की नहीं रहेगी। अभी ये लग रहा है आने वालों में दिनों में उनकी डेस्परेशन देखेंगे। और मैं समझता हूँ कराची के लिए और पाकिस्तान के लिए खबर अच्छी है कि चीजें बेहतरी की तरफ जा रही हैं, कि वो जो माफिया टूट रहे हैं और वो जो है ना रिफॉर्म्स की तरफ जा रहा है। आज की सिचुएशन तो ये लगती है। बाकी क्लास साहब अपना व्यू बताएंगे। अब एक जो इब्हाम पाया जा रहा था कि क्या वाकई ये मिली भगत के साथ हो रहा है, एटलीस्ट वो चीज अब खत्म हो गई है जब से लंदन से MQM की राब्ता कमेटी के रहनुमाओं के बयान सामने आए। मेरा नहीं ख्याल, मैं आमिर वाली बात पे मैं सपोर्ट करूंगा उनको जी।
آپ ان کی پریس کانفرنس سنے انہوں نے جو بھی کی ہے، تو میں کل بھی میں یہ بات کہہ رہا تھا کہ مجھے فاروق ستار صاحب کی گفتگو جو ہے، 2-3 لوگوں کی گفتگو سن کے میں کبھی ایز اے رپورٹر اپنے آپ کو ناکام محسوس کرتا تھا یا کرتا ہوں. ان کی آپ ان کی گھنٹوں تقریر سن لیں، گفتگو سن لیں، آپ ان کی خبر نہیں بنا سکتے کہ ان کی تقریر میں سے میں نے خبر کیا بنانی ایز اے رپورٹر. ایک یہاں پہ پرائم منسٹر گزرے ہیں، ان کا نام ہے میر ظفر اللہ خان جمالی. ان کو بھی 2 گھنٹے قومی اسمبلی میں ہم تقریر سنتے تھے، اور شام کو میں اپنے دفتر میں بیٹھ کے سوچ رہا ہوتا تھا کہ یار اس میں سے خبر کیا بنانی ہے. تو شاہین سے بھائی صاحب اس وقت ورجینیا میں ہوتے تھے، تو ان کو میں اس پہ میسنجر پہ ان کو میسج کر کے ان کی مدد لیتا تھا کہ سر جی کوئی مدد فرمائیں، یہ میں نے 2 گھنٹے ان کی تقریر سنی تو مجھے سمجھ نہیں آ رہی خبر کدھر ہے. سیم بڑی معذرت اور احترام کے ساتھ سیم ہمارے دوست یہ فاروق ستار صاحب اسی کیٹیگری میں لینڈ کر گئے. میں ان کو سنتا رہا ہوں، اور ایز اے رپورٹر میں اس پہ آج اگر شکر ہے کہ میں کسی اخبار کے لیے کام نہیں کر رہا کہ مجھے وہاں خبر بنانی پڑتی. میں فاروق ستار صاحب کی خبر نہیں بنا سکتا تھا کہ اتنی گفتگو میں وہ کہنا کیا چاہ رہے تھے. بڑا کلیئر ہے ان کی گفتگو سے، جو میں نے ایک چیز اپنے طور پر آبزرو کی، آبزرویشن ہے ان کی، وہ نہیں ہے. ابھی بھی وہ ریلیکٹنٹ ہیں اپنے آپ کو ڈسٹنس کرنے سے الطاف حسین کے خلاف. وہ لائن ابھی بھی وہ لوگ آ کے نہیں لے رہے جو اس عامر لیاقت نے لے لی تھی. عامر لیاقت کو اچھا کہیں برا کہیں، اس نے ایک لائن لے لی ہے اور ان لوگوں کے لیے بڑا مشکل کام کر دیا ہے کہ ہاں اپنے آپ کو ڈسٹنس کرنا ہے، عامر لیاقت کی طرح کر کے دکھیں. آپ اس والی جو اس نے کہا تھا کہ جناب انہوں نے غداری کی ہے، بڑا ان کے کلیئر الفاظ ہیں. سو ابھی بھی یہ جو ہیں نا فاروق ستار صاحب ہیں، جو میرا خیال ہے، اور اس میں پوائنٹ بڑے اچھے جو انہوں نے دیے ہیں عامر لیاقت نے، اس نے کہا مجھے ایک بات سمجھائیں، یہ جو ڈرامہ کھیلا جا رہا ہے، ایک طرف کہتے ہیں کہ یہ مینڈیٹ جو ہے سارے کا سارا الطاف حسین کا کراچی کا مینڈیٹ ہے. ان کے بقول ان کو تو کوئی چڑیا بھی ووٹ نہ ڈالے. یہ جو موجودہ ایم کیو ایم کے فیسز ہیں وہ یہ کہنا چاہ رہے تھے عامر لیاقت، جو مجھے بات سمجھ میں آتی ہے، انہیں کہیں یہ ان کا یہ کہنا تھا یہ بڑی عجیب ایک کام ہو رہا ہے کہ ان کو مینڈیٹ ملا ہے الطاف حسین کی وجہ سے. یہ کہتے ہیں کہ ہم نے الطاف حسین کو فارغ کر دیا ہے. وہ کہتے ہیں کہ الطاف حسین کے نام پہ مینڈیٹ لینے والے الطاف حسین کو فارغ کیسے کر سکتے ہیں؟ بالکل. پہلے آپ الطاف حسین صاحب کا مینڈیٹ جو ان کو واپس کر دیں، ان کو اس پہ ان کا کہنے کا مطلب یہ تھا کہ پارٹی چھوڑ دیا آپ نے فیئر، اگر فیئر انف آپ پھر ایم این ایز کی سیٹ چھوڑیں، پروونشل اسمبلی کی چھوڑیں، آپ نیا مینڈیٹ کراچی کے لوگوں سے نہ لے کے آئیں، اس کے بعد آپ دعوے کریں کہ ہم نے الطاف حسین کی چھٹی کرا دی ہے. سو یہ ابھی لگ رہا ہے کہ فاروق ستار صاحب جو ہیں وہی ان میں بالکل میں اس بات سے اگری کرتا ہوں کہ وہ ابھی بھی وہ 1-2 ہی نہیں ہے، 8-10 کشتیوں میں وہ سوار ہیں. انہیں سمجھ نہیں آ رہی کہ چپو کون سی کشتی کا چلائیں، کسی وقت اس چپو کو پکڑ لیتے ہیں. ان پہ ترس بھی آتا ہے. میں پھر کہوں مطلب ہے ایک پولیٹیکل فیس ہیں. ہم پچھلے ان کو 25-30 سال سے زیادہ مسلسل ٹی وی پہ بھی دیکھتے ہیں، ان کو پارلیمنٹ میں بھی دیکھتے ہیں، ان کی تقریریں بھی سنتے ہیں. سو ہمیں بھی ایک بڑا ان کے ساتھ ایک کیا کہتے ہیں محبت سی ہو گئی ہے. لیکن اس کے باوجود مجھے ان پہ ترس بھی آتا ہے. اور وہ کیا کہنا چاہیے کہ میرا یہ خیال ہے وہ حالات کو صحیح طریقے سے ریڈ نہیں کر رہے، کیونکہ الطاف حسین صاحب اب کچھ بھی کر لینا وہ ڈکلائننگ سائڈ پہ ہیں. بس انسان کی اپنی ایک پولیٹیکل طبعی لائف بھی ہوتی ہے کہ آپ 30 سال کریں گے. اب ان کو میگل 30-35 سال سے تو زیادہ ہو گیا الطاف حسین کو پالیٹکس کرتے ہوئے. جتنا سخت سٹینڈ انہوں نے لے لیا تھا، الطاف حسین کی واپسی مشکل ہے. سو ایم کیو ایم کے ان دوستوں کو، جو میرا خیال ہے، ہم یہ نہیں کہہ رہے کہ ایم کیو ایم کا ووٹ بینک کہیں چلا جائے گا، ووٹ بینک وہی رہے گا، یہی لوگ ہیں، اردو اسپیکنگ بھی ووٹ ملے گا. لیکن ان کے اپنے خلاف یہ بہت ساری آوازیں اٹھنا شروع ہو گئی. پہلے مصطفیٰ کمال نے ان کو ڈینٹ ڈالا ہے، اور مصطفیٰ کمال نے بڑا اچھا نعرہ دیا ہے. الطاف حسین نے نعرہ دیا تھا کہ جناب کہ اپنے ٹی وی سیٹ بیچو، کلاشن کوفن لو. تو اس نے مصطفیٰ کمال نے کہا نہیں کہ آپ یہ قلم آپ خریدو اور اب آپ یہ پڑھنے کی طرف جو کالجز میں جو تو ریورس کیا ہے. اور میرا خیال مجھے لگتا ہے کہ مصطفیٰ کمال کی جو اپیل ہے آنے والے دنوں میں وہ بڑھے گی. اور پرٹیکولرلی جو عامر لیاقت نے لائن لی ہے اس نے ان کے لیے چیزیں مشکل کر دی ہیں. اسی وجہ سے ہمارے لیے بڑا آسان ہو گیا ہے ڈرا کرنا کون بارڈر کے اس سائڈ پہ کھڑا ہوا ہے، کون اس سائڈ پہ کھڑا ہوا ہے. ان سے نہیں فیصلہ ہو پا رہا بارہ ہمارے دوست فاروق ستار صاحب سے. ٹھیک ہے، ایک چھوٹی سی بریک لیتے ہیں. جس طرح سے کلاسر صاحب نے بات کی کہ فاروق ستار 1-2 نہیں بلکہ متعدد کشتیوں میں سوار ہیں. یہاں پر تو 2 کشتیوں کا سوار ڈوب جاتا ہے، متعدد کشتیوں پر سواری کا آخر کیا نتیجہ نکلا. ایک بریک لیں گے، واپس آئیں گے تو کچھ بات کریں گے لاڑکانہ کے ترقیاتی پروگرامز میں اربوں روپے کے گھپلوں کے حوالے سے. ہمارے ساتھ رہیے. بریک کے بعد ایک بار پھر سے آپ کو پروگرام میں ہم خوش آمدید کہیں گے. کلاسر صاحب، آرمی چیف کی مدت ملازمت کے حوالے سے میں چاہ رہی ہوں کہ بات کریں. توسیع کے حوالے سے جو باتیں آ رہی تھی پہلے سامنے وہ دم توڑ چکی تھی، مگر اب ایسا کیا ہوا ہے کہ ایک بار پھر سے مدت ملازمت میں توسیع کے حوالے سے قیاس آرائیاں جنم لینا شروع کر چکی ہیں؟ یہ بڑا ایک اہم ٹویٹ ہے. میں کہوں گا لوگ تو اس کو اور انداز سے دیکھ رہے ہوں گے، اپنا خیر دیکھنے کا انداز ہے. کیونکہ جنرل باجوہ صاحب جو ہیں
आसिम बाजवा साहब बड़े समझदार आदमी, वेरी कूल मैन, मीडिया में बड़े पॉपुलर हैं जब से वो बने, बड़ा अरसा हो गया उनको। उनके मतलब पाकिस्तानी एस्टेब्लिशमेंट के GHQ के जर्नलिस्ट के साथ एक वर्किंग रिलेशन बेहतर करने में, बहुत सारे डाउट्स रिमूव करने में जनरल आसिम बाजवा का बड़ा हाथ है, बड़ा उनकी रिस्पेक्ट है मीडिया के लोगों में, जो अर्न किया है उन्होंने। और दूसरा जिस तरह उन्होंने इंटरेक्शन किया है पाकिस्तान या दुनिया के साथ अपने ट्विटर के जरिए, ये भी मेरा ख्याल है क्रेडिट जो है ना इनको जाता है बाजवा साहब को। लेकिन हैविंग सेड ऑल दिस, आज का जो इनका ट्वीट है मेरा ख्याल है मजीद ये स्पेकुलेशन को ये बढ़ाएगा। लेकिन क्लास साहब अभी कोई वाज़ेह तौर पे कोई ट्वीट मैं बता देता हूँ ना, मैं जरा इंटरप्रिटेशन कर देता हूँ ना जो उसकी ट्वीट का। आपको याद है कि इमरान खान साहब का एक ट्वीट आया था जब रियाम खान से शादी हो रही थी, तो फरमाया था कि मेरी शादी की खबरें जो है ना इनको बढ़ा चढ़ा के बयान किया जा रहा है। याद है सर आपको? मतलब क्या हाईली एग्जैजरेटेड। जी, उस पे मुझे याद है शाहीन सबाई साहब का पहला ट्वीट, र्यूमर्स अबाउट माय वेडिंग आर हाईली एग्जैजरेटेड। हाँ, उन्होंने ये नहीं कहा था कि मेरी शादी नहीं हुई, उन्होंने कहा उस वक्त समझ गए थे सारे इशारा। और मुझे याद है शाहीन सबाई का पहला ही जो मुबारकबादी का ट्वीट आया था, उन्होंने कौम को मुबारक हो कि खतून दोम या अव्वल उनको मिल चुकी है। इस ट्वीट में आप इसको थोड़ा सा देखें, वो क्या कह रहे हैं कि अगर इसमें कुछ चेंज आई तो आपको बताया जाएगा। भाई अगर आप नहीं ले रहे, सपोजली अगर आप उस पे अपने ये कायम है फैसले पे पहले पे कि हमने यहाँ पे एक्सटेंशन नहीं लेनी, आपको दूसरी लाइन ऐड करने की जरूरत नहीं थी। तो इट्स वेरी क्लियर, वेरी ऑब्वियस कि ये र्यूमर्स नहीं है। जनरल साहब के साथ कोई उनको पेशकश की गई है। अब किस किस्म की पेशकश की गई है, उनको क्या एश्योरेंस की गई है, वो किन लोगों पे वो भरोसा कर बैठे हैं, क्योंकि मेरा ये ख्याल है नवाज शरीफ साहब का ये ट्रैक रिकॉर्ड जो है वो अच्छा नहीं है। जिन लोगों के साथ कमिटमेंट वो करते हैं अल्लाह के फजल से वो पूरी नहीं होती। मैं अब उसकी डिटेल में नहीं जाना चाहता, लेकिन अगर अब वो बाज लोग तो ये कहते हैं सऊदी डिफेंस मिनिस्टर जो आए थे यहाँ पे, उनकी मुलाकातें होना, जनरल साहब से मुलाकात हुई, नवाज शरीफ साहब से मुलाकात हुई, दरमियान में उन्होंने कोई रोल प्ले करने की कोशिश की है। आई डोंट नो, मेरे पास कोई अंदर की खबर नहीं है, लेकिन मैं जस्ट इन सऊदी डिफेंस मिनिस्टर की मुलाकात के बाद ये ट्वीट का आना कि जनाब अगर कोई तब्दीली है, ये इफ्स एंड बट्स जो है ना, इस इफ्स एंड बट्स में मेरे एक अंदर का रिपोर्टर कह रहा है देयर इज अ बिग स्टोरी। इसका मतलब यह है कि आर्मी चीफ को, जनरल रहील साहब को हुकूमत की तरफ से कोई पेशकश कर दी गई है, और अब ये जनरल रहील जो है वो उस पर गौर कर रहे हैं। अब जनरल रहील के लिए बड़ा मुश्किल होगा वैसे, रीजन कि उनके पीछे भी 4 टॉप के सीनियर जो ऑफिसर्स हैं वो भी आर्मी चीफ बनना चाहते होंगे, उनका भी अपना कैरियर होगा। वो बड़े अच्छे नाम हैं जो सुनने को मिलते हैं कि आर्मी की पोजीशन पे कौन आ सकता है। लिहाजा मैं ये अच्छा दूसरा अपने आप को पॉपुलर किया है जनरल रहील ने एक और वजह से। आज उन्होंने आप देखें कि बरह रास्त उन्होंने इंडियन प्राइम मिनिस्टर ये मोदी का नाम लेके उन पर अटैक किया है। ये चीजें वो थी जो नवाज शरीफ साहब से एक्सपेक्ट की जाती थी कि शायद वो इंडियन प्राइम मिनिस्टर के हवाले से बात करें। इस पर बाद दफा एतराजात भी आते हैं कि पॉलिटिकल प्राइम मिनिस्टर है, उनको बात करनी चाहिए। आर्मी चीफ जब किसी मुल्क के वजीर आजम का नाम लेकर तनकीद करेगा तो शायद हायरार्की में कहीं ना कहीं पे थोड़ी सी गड़बड़ उसमें जरूर आएगी। हमें तो ताना दे रहे थे हमारे दोस्त अफसार आलम जो हैं जी कि कितने टीवी के एंकर्स ने कश्मीर पे शोज किए हैं, हालांकि मेरा ख्याल सबने किए हैं, किसी और रिकॉर्ड दिखा दिया जाएगा, हमने किए हैं 3-4 तो हमने शोज किए हैं। तो उनको थोड़ा अफसार आलम को हम ये बता दें कि उनकी हुकूमत के वजीर आजम ने भी अल्लाह के फजल से, उनके वजीर आजम ने क्या किया, उनके वजीर आजम ने क्या किया, जिनके पास मैंडेट है। एंकर्स के पास मैंडेट तो नहीं है ना कौम को रिप्रेजेंट करने का, वोट तो वो प्राइम मिनिस्टर पाकिस्तान लेता है, पार्लियामेंट लेती है ना। उन्होंने कितनी वहां पे ये अपनी करारदादें मंजूर करवा ली सेनेट के इजलास से या कौमी असम्बली के इजलास से, या उनके वुजरा जो थे 3-4 बड़े जो हर वक्त इमरान खान साहब की उस पर लगे रहते हैं, उनमें से कितने लोगों ने उस पर बैठ कर मोदी साहब पे तनकीद की है। सो जो काम वजीर आजम को करना चाहिए था वो तो हम देख रहे हैं जनरल रहील शरीफ कर रहे हैं, जो आइडियली नहीं होना चाहिए। ये मेरा ख्याल है, आइडियली प्राइम मिनिस्टर ऑफिस को देखना चाहिए, फॉरेन ऑफिस को देखना चाहिए, या डिफेंस मिनिस्ट्री है उसको देखना चाहिए उन्होंने क्या बयान दिए। तो जनरल रहील अपने आप को बड़ी मेरा ख्याल तेजी से जैसे पॉपुलर थे, वो पहले दिन से पॉपुलर थे, उन्होंने अपनी पॉपुलैरिटी को मेंटेन रखा है। अभी ये 1 आध महीना मुझे ये लग रहा है इट्स वेरी इंपॉर्टेंट। जनरल रहील का ये कहना कि हम अगर कोई चेंज आएगी तो हम आपको बताएंगे, तो मेरा ख्याल है देयर इज अ बिग स्टोरी। अब बाकी आमिर मतीन खुद रिपोर्टर हैं, ये भी समझते हैं पिछले 25-30 साल से कि वो जो बातें हो रही थी दे आर ऑलमोस्ट देयर। सही। आमिर साहब इस वजाती बयान पे आप क्या कहेंगे? आज 2-3 इस बयान के पीछे जो मैं तनाजुर समझने की कोशिश कर रहा था, एक तो तब्दीली ये थी कि जो भी रऊफ ने जिक्र किया कि उन्होंने आज मोदी का नाम लेके स्टेटमेंट दी, बड़ी सख्त स्टेटमेंट है। आज ही प्राइम मिनिस्टर गवादर गए हुए थे और आर्मी चीफ जो है, क्योंकि गवादर और सी पैक की अब चूंकि सारी दिफा का उसके अंदर फौज बहुत
हैवली इन्वॉल्व हैं, पिछले जितने भी इस तरह के इवेंट्स हुए हैं उस पे दोनों इकट्ठे रहे हैं, ये है। मगर आज जो है गवादर और सिब्बी के अंदर प्राइम मिनिस्टर थे, मगर चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ क्योंकि गिलगित में थे, बिल्कुल, तो वो एक थोड़ा सा एक तो वो था। फिर स्टेटमेंट में आज ही जो प्राइम मिनिस्टर की स्टेटमेंट है सीपैक के ऊपर, उन्होंने दुश्मनों का जिक्र किया गया, कुछ दुश्मन हमारे इसके खिलाफ हैं, उन्होंने नाम नहीं लिया, ना इंडिया का नाम लिया ना मोदी का नाम लिया। तो कंट्रास्ट में आर्मी चीफ भी उसी टॉपिक पे, हालांकि वो सीपैक पे बात नहीं उस तरह डायरेक्टली कर रहे थे, पर उन्होंने मोदी का नाम भी लिया और आइडेंटिफाई करके बात की, तो ये एक फर्क था। तो मगर मैं फिर भी इस स्टेटमेंट का तनाज़ुर समझने की कोशिश कर रहा था, मुझे लगा कि सेक्शन ऑफ द मीडिया में, क्योंकि वो जब चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ की स्टेटमेंट इस तरीके से दिखाई जाती है कि समझ नहीं आता कि ये ओवरली प्रोजेक्ट कर रहे हैं, स्पेकुलेट कर रहे हैं या शरारत कर रहे हैं। तो मेरा ख्याल है कि वो ये कोई थोड़ी सी ट्वीट उस सेक्शन ऑफ द मीडिया को भी एड्रेस कर रही थी कि फर्ज करें अगर एक तो ये जो इशारा इन्होंने दिया है वो पॉसिबिलिटी है, या इसकी दूसरी अपोजिट भी हो सकती है, फर्ज करें वो नहीं ले रहे तो ये भी होता है कि यार हम ले भी नहीं, फिर आप शरारत कर रहे हैं। पर सेकंड जो था ना कि अगर कोई तब्दीली हुई तो हम आपको बताएंगे, वो उसने इट रेज्ड मोर क्वेश्चंस देन इट आंसर्ड। क्वेश्चन इज ऑब्वियस, तो वो उससे जो है ना फिर ये सोचने पे लोग मजबूर हो जाते हैं कि जनाब वाई दिस आफ्टर स्टेटमेंट क्यों आई। मैं अगर स्टेटमेंट थोड़ी सी अलग है, जर्नलिस्ट के तौर पर आपको स्वीपिंग स्टेटमेंट नहीं देनी चाहिए। मेरा ये ख्याल है कि जनरल साहब को ऑफर कर दी गई है और जनरल साहब ने एक्सेप्ट भी कर ली है, इसलिए आपको ये ज़हनी तौर पर तैयार करने के लिए उन्होंने, वो कहते हैं ना, मुझे याद है हमारे बर्की साहब होते थे, अजीम बर्की वन एंड ओनली साहब, वो ये कहते थे मोर ओवर, हालांकि मोर ओवर से चिढ़ते थे वो। ये जो मोर ओवर किया गया है ना ट्वीट में हमारे दोस्त जनरल आसिम बाजवा साहब ने किया है, ये मोर ओवर आपको ज़हनी तौर पर तैयार करने के लिए किया गया है कि आप एक बड़ी खबर के लिए तैयार रहें। मुझे लगता है सिर्फ ये रीडिंग करके कि जनरल साहब इस ज़हनी तौर पर तैयार हो चुके हैं कि शायद वो पहला फैसला था उसको रिवर्स करें, ये रिवर्स करने की तरफ पहला स्टेप है जो आज उन्होंने किया है। लेकिन हमें मेरा ख्याल आखिरी खबरें क्योंकि बिल्कुल मुख्तलिफ आ रही हैं, तो इसलिए हम सर मैं हालांकि एक रिपोर्टर को इस पर डट नहीं जाना चाहिए। मैं अभी भी आज अपनी, अगर मैं गलत साबित हुआ मैं माजरत कर लूंगा, एक अगेन असेसमेंट दे रहा हूँ। लेकिन आप डट गए हैं? मैं डट गया हूँ कि जनरल साहब ने एक्सेप्ट कर लिया हुकूमत की कोई ना कोई एक बड़ी ऑफर जो एक्सेप्ट ज्यादा बड़ी असम्पशन आप ये कर रहे हैं कि उन्होंने ऑफर कर दी है, तो बात की बात है। आमिर ये ऑब्वियस है कि जब आप ये कह रहे हैं कि अगर कोई इसमें तब्दीली हुई तो हम आपको नोटिफाई कर देंगे, व्हाट डज इट मीन? मतलब ये तो दो तो शेयर करेगा ना, मुराद है ट्विटर के जरिए आपको इन्फॉर्म कर दिया जाएगा कि जनरल साहब ने कौन सी पेशकश जो थी वो कबूल कर ली है या नहीं की। सो समथिंग वो कहते हैं कुकिंग अप वाला हिसाब नहीं है, कुकड अप ये हो चुकी है। ये ज़हनी तौर पर तैयार किया गया है पूरी कौम को, मीडिया को, लोगों को कि जनाब समथिंग बिग इज ऑन इट्स वे, वेट। ठीक है, यानी कि वो मुद्दत मुलाजमत के हवाले से, तौसीक़ के हवाले से जो कयास आराइयां हो रही थी उसको DGISPR के वजाहती बयान में ज़हनी तौर पर लोगों को तैयार किया जा रहा है। एक छोटी सी ब्रेकिंग, वापस आएंगे तो मुल्क की करंट सिचुएशन पर भी बात करेंगे और लाड़काना के हवाले से सिंध हाई कोर्ट की जानिब से जो सख्त रिमार्क्स दिए गए हैं वो भी आपके साथ शेयर करेंगे। हमारे साथ ब्रेक के बाद एक बार फिर से आपको प्रोग्राम में खुशामदीद कहेंगे। आगे बढ़ने से पहले एक बार फिर से अपने देखने वालों को हम ये सूरत हाल वाजे कर दें कि DGISPR की जानिब से ये सिर्फ एक वजाहती बयान सामने आया था, ऑफिशियली तौर पर कोई भी ट्वीट नहीं किया गया है। क्लासेस साहब, अभी मैं लाड़काना का मतलब ये कि उनका स्टेटमेंट था जो मीडिया को इशू की गया, तो मैंने वो कहा ना कि वो स्लिप ऑफ टंग थी कि वो ट्वीट था, बेसिकली ISPR का स्टेटमेंट था जो मीडिया को उन्होंने रिलीज किया। वजाहती बयान से ज्यादा ये कहें, लेकिन शायद वो उस कयास सराइयों की बिना पर शायद फिर आप क्या सरायों में फंस गए हैं। मतलब आप मतलब मीडिया के लोग पूरी कौम को जरूर कंफ्यूज करें। और भाई इट्स वेरी क्लियर, कोई क्या सराया नहीं है इसमें। जब आप ये कह रहे हैं कि जनाब के जब कुछ चेंज हुई अगर तो हम आपको बता देंगे, तो उस लाइन की क्या जरूरत थी आपको? ये आप लोगों को ना कंफ्यूज करें। ठीक है, आपने जिन्होंने स्टेटमेंट भेजे वो बड़े क्लियर हैं कि वो क्या कहना चाहते हैं, आप उसी तरीके से उसको जाने दें। उनका यही मकसद है। ज़हनी तौर पे तैयार कर रहे हैं ना, तैयार कर दिया उन्होंने। अगर आप अभी भी कंफ्यूज हैं क्या सराहें कर रहे हैं तो ठीक है, आपकी ठीक है। क्लास हम आगे बढ़ते हैं। लाड़काना के हवाले से मैं बात करना चाह रही हूँ कि तरक्याती प्रोग्राम्स के नाम पर अरबों रुपए लिए गए थे, लेकिन 90 अरब रुपए पूरी एग्जैक्ट अमाउंट। अच्छा, 90 अरब रुपए लिए गए थे, मगर वहां पे तरक्याती कामों क्या सूरत हाल है, सिंध हाई कोर्ट के सख्त रिमार्क से सब बता दिया हमें। आज बड़ा एक मेरा ख्याल है बहुत सारे पाकिस्तान के लोगों के लिए एक अच्छी, मैं कहूँगा थोड़ी सी ये बेहतर खबर थी
کہ سندھ کے چیف جسٹس نے الٹیمیٹلی، حالانکہ سندھ سے آپ کو اس طرح کے کوئی ایکشن ریئیکشن کی امید نہیں تھی، کبھی کوئی اسلام آباد میں کوئی سن لیتے تھے، کوئی ظہیر انور جمالی صاحب جو ہیں وہ کبھی چھوٹی موٹی تقریر کر دیتے تھے، یہ پہلی دفعہ میرا خیال ہے چیف جسٹس صاحب نے ایک بڑا بولڈ ایک اس پہ انہوں نے اسٹیٹمنٹ دیا ہے، اور شاید وہ بھی میرا خیال ہے اپنے اوپر قابو نہیں رکھ سکے، جیسے بعض دفعہ ہم تھوڑے سے اتنی لوٹ مار ہوتے ہوئے دیکھتے ہیں، ہم بھی ذرا بات کر جاتے ہیں کہ وہ یہ توقع تو کرتے ہوں گے کہ پیپلز پارٹی پورے سندھ کو لوٹ رہی ہوگی، لیکن جو ان کا سیاسی ان کا وہ ہے قبلہ ہے ایک طرح کا لڑکانہ، وہ کوئی توقع نہیں رکھتا ہوگا کہ یہ لڑکانہ میں بھی لوٹ مار کر رہے ہوں گے۔ جو آج انہوں نے کہا ہے کہ 90 ارب روپیہ، اگر یہ 90 ارب روپیہ ریلیز ہوا ہے، 90 ارب روپیہ $1 بلین ہے، لڑکانہ کو تو جو ہم تو مذاق اڑاتے اس کو تو پہلے سے ہونا چاہیے تھا۔ $1 بلین کی اماؤنٹ اگر پچھلے کچھ سالوں میں دی گئی ہے اور یہ کھا پی گئے ہیں، جو چیزیں سامنے آ رہی ہیں، اب اس کو ذرا ملائیں آپ ذوالفقار مرزا کا کچھ دنوں پہلے کا انٹرویو، جس میں انہوں نے انکشاف کیا تھا مراد علی شاہ صاحب کے بارے میں، نام لے کے وہ ویڈیو پڑھیو، میں نہیں کہہ رہا، انہوں نے انٹرویو میں کہا یہ لڑکانہ کا ذرا فوٹو بھی دیکھیے گا ذرا، جس پہ $1 ارب کا جناب خرچہ ہوا ہے، وہاں پہ ذرا وہ تصویریں دیکھیں، آج ہم نے وہاں سے منگوائی ہیں، یہ لڑکانہ سے اپنے رپورٹر سے ریکویسٹ کر کے فوٹو منگوایا کہ ذوالفقار مرزا صاحب نے کہا تھا مراد علی شاہ صاحب کے آنے پہ ہم سب نے ڈھول بجائے، جھمریں ڈالی، ہم نے یہاں پہ گانے بجائے، بڑی تبدیلی آ گئی ہے۔ انہوں نے یہ کہا تھا، اب اس کو لنک کریں ذرا آج کی خبر کو مراد علی شاہ کے ساتھ، انہوں نے کہا تھا جناب مراد علی شاہ صاحب کی کیا بات کرتے ہیں، یہ تو زرداری صاحب کو 70-80 بلین جو ہے یہ اس میں سے نکال کے دیتے ہیں، یہ سندھ کے بجٹ میں سے نکال کے دیتے ہیں، یہ الفاظ ہیں ذوالفقار مرزا کے، میں کوٹ کر رہا ہوں ان کو۔ آج آپ کو اندازہ ہوگا کہ ذوالفقار مرزا جو بات کہہ رہے تھے، اگر 90 ارب روپیہ صرف لڑکانہ میں انہوں نے خرچ کر دیا اور اس میں کھا پی گئے ہیں، یہ لڑکانہ کی حالت آپ کے سامنے ہے، تو پھر تو ذوالفقار مرزا ٹھیک کہہ رہا تھا۔ ایک چیز، دوسری انصاف ذرا ہوتے ہوئے دیکھیں، میرے پاس 2 پریس ریلیز پڑے ہیں نیب کے، نیب کی بھی کارکردگیاں دیکھیں کہ اس ملک میں کیا ہو رہا ہے، عدالتیں کس سائڈ پہ جا رہی ہیں، نیب کس سائڈ پہ۔ ایک 5 جون 2014 کا میرے پاس پریس ریلیز ہے نیب کا، اس میں انہوں نے کہا جناب کہ ہمیں ایک یہ کمپلینٹ ملی تھی یہاں پہ یہ منور علی تالپور صاحب کے خلاف، یہ ان کے بہنوئی ہیں آصف علی زرداری صاحب کے، اور فریال تالپور صاحبہ کے ہسبینڈ ہیں منور علی تالپور، وہ یہ فرماتے ہیں کہ جناب ہمیں ایک شکایت ملی تھی، ہم نے کمپلینٹ ویریفیکیشن کی کوشش کی کہ منور علی تالپور صاحب کرپشن میں انوالو ہیں یا نہیں ہے، یہ نیب کی پریس ریلیز ہے میرے پاس 2014 کے، ہم ریکارڈ رکھتے ہوتے ہیں۔ انہوں نے کہا جی ہم نے کیس کلوز کر دیا، منور علی تالپور صاحب سٹینڈ انوسینٹ، ان کے خلاف کوئی شکایت نہیں۔ اگین ہم نے تبلے بجائے مبارکبادیں دی، بھی بڑا اچھا ہو گیا۔ ایک اور پریس ریلیز ہے جناب پچھلے سال کی ہے، اس میں یہ بتایا گیا، یہ بھی ذرا سن لیں، اس ملک کے ساتھ تماشے دیکھیں جو نیب کر رہے ہیں، وہ 2014 کی تھی، یہ جناب 31 جولائی 2015 کی، اس میں جناب فرماتے ہیں ہز ایکسیلنسی یہ میجسٹی قمر زمان چودھری صاحب، انہوں نے کہا جناب کہ یہاں پہ EBM ہوئی تھی، آپ کے ایگزیکٹو بورڈ کی میٹنگ ہوئی تھی، جس میں انہوں نے یہاں پہ اتھرائز کیا ہے کہ میر منور تالپور جو MNA سندھ سے ہیں، ان کے خلاف ہمیں شکایتیں ملی ہیں، ہم انویسٹیگیشن شروع کر رہے ہیں۔ 1 سال پہلے انہوں نے بند کیا ہے کیس ان کے خلاف، 1 سال بعد پھر منور تالپور کے خلاف انہوں نے کیسز شروع کر دیے اور پھر ڈمپ کر دیے، 1 سال مزید ہو گیا اس کو۔ یہ ہمارا نیب ہے، یہ نیب کی کہانیاں سنا رہا ہوں کہ کیسے لوٹ مار ہو رہی ہے اور کوئی ان کو روکنے والا نہیں ہے۔ میری اطلاع یہ ہے کہ فریال تالپور صاحبہ جو ہیں یہ نواز شریف صاحب کے پاس گئی تھیں، 1 دن ملنے کی کوشش کی، انہوں نے ملاقات ان سے نہیں کی تھی، اگلے دن کی ملاقات ہوئی تھی، اس میں یہی انہوں نے فرمایا تھا کہ جناب میرے ہسبینڈ کو پولیٹیکلی طور پر آپ وہ کر رہے ہیں، وکٹمائز کر رہے ہیں، نیب کے خلاف انہوں نے کمپلینٹس کی تھیں اور پھر چراغوں میں روشنی نہیں رہی۔ کہنا یہی ہے، جیسے آج انہوں نے جسٹس صاحب نے کہا، میں اتنی بات کہا کہ اس پہ اپنی بات بند کرتا ہوں، کہ جو انہوں نے الفاظ انہی کے الفاظ رپیٹ کر دیتے ہیں، جو انہوں نے دکھ بھرے الفاظ کہے ہیں کہ ڈین بھی جو ہے نا وہ بھی 7 گھر چھوڑ دیتی ہے، اللہ کے فضل سے ان پیپلز پارٹی والوں کو داد دیں، انہوں نے اپنے گھر کو بھی نہیں چھوڑا، انصاف کیا ہے ویسے، یہ انصاف ہے کہ آپ لڑکانہ کے نام پہ بھی مال کو آپ لوٹیں، بھٹو کے گھر کے نام پہ بھی لوٹیں اور آپ کو کوئی پوچھنے والا بھی نہیں ہو، اور دوسرے آپ کے ہسبینڈ پہ 2 میں آپ کو بتا چکا ہوں، اس ملک میں جن لوگوں کو انصاف کی توقع ہے نا، یہ دونوں پریس ریلیز پڑھ رہی ہیں۔ جی عامر صاحب، یہ بڑا ریئرلی ہوتا ہے کہ عدالت کے اس طرح کے چیف جسٹس آف سندھ ہے، ظاہر ہے اتنے سخت الفاظ میں کنڈیمنیشن ہو، اور وہ بڑے ٹھہراؤ والے شخص ہیں بہت زیادہ، تو پھر مگر میں نے دیکھا کہ خود بھی 90 ارب روپیہ اتنی بڑی رقم ہے، اور میرے لیے بھی، میرے ہر ایک کے لیے شاکنگ ہے کہ جناب یہ ایک لڑکانہ میں جو ہے 90 ارب روپے کے اندر آپ کسی کو بھی دیا جائے
मैं कह रहा हूँ वाकई आधा पेरिस बन जाता है। 90 अरब रुपया 1 बिलियन रुपीज डॉलर्स आ जाता है, तकरीबन जो है ना 100 अरब रुपया तकरीबन बन जाता है। उसके बाद जो है, और मुझे जो है लास्ट टाइम मुझे काफी अर्सा हो गया नहीं गए हुए, मगर जब मैं गया था बीबी के फ्यूनरल पे, तो उस वक्त जो है ना काफी अर्से बाद वो भी गया था, तो वो एक एहसास था कि यार ये वो लड़काना है कि जो कि 3 दफा प्राइम मिनिस्टर इनके रहे हैं, और इस दफा तो 5 साल पूरा करके गए हैं, फिर 8 साल तसलसल में चीफ मिनिस्ट्री इनकी चल रही है। ये भी नहीं कि ब्रेक आई हो, वरना ये बहाना रहता है कि जी हमारी हुकूमती प्लान थे, चलने नहीं दी गई। 8 साल तसलसल से हुकूमत चल रही है। उसके बाद उससे पहले सूबाई हुकूमत में तकरीबन 25 साल, क्वार्टर ऑफ अ सेंचुरी जो है ये सिंध को रूल करते रहे हैं। 5-6 दफा ये सिंध प्रोविंस में हुकूमत आ चुकी है। दुबई और ये सरे महल के बाद और उसके बाद वो समझ तो आती थी, पर फिर भी ख्याल था कि शायद फिर शायद जो है जो भी है चौधरी ऑफ गुजरात, इल्जाम लगता है गुजरात उन्होंने फिर भी बेहतर कर दिया था। इन पे इल्जाम है कि जनाब लाहौर ठीक कर दिया, वही लड़काना तो कम से कम गिलानी अच्छा बुरा था, मुल्तान साइड में उसने कुछ शहर में काम कर दिए थे गिलानी साहब। उस वक्त जो है ना देख के, जिस तरह आप भी शौक हुए थे, मेरे लिए भी था कि लड़काना का हाल देख के तकलीफ होती थी बाकायदा कि यार ये वो लड़काना है। और उसके बाद आज खास तौर पे ये अभी जो फुटेज चल रही है हम दिखा रहे हैं कि हमने खास तौर पे मंगवाई कि शायद इस 90 अरब लगने के बाद वहां कोई फर्क आ गया है, और ये सिलेक्टिवली नहीं ली गई कि खास तौर पे उनसे कहा गया था कि जनाब आपने सिर्फ बुरे इलाके दिखाने हैं। उनसे कहा था जनाब एक ब्रॉड पिक्चर दीजिए, तो ये ब्रॉड पिक्चर है उनके जनाब, हर तरफ जहां चले जाएं इस तरह की सूरत हाल है। ये 16वीं सदी का हिंदुस्तान भी इससे बेहतर होगा, अकबर दौर का हिंदुस्तान 1000 गुने समझ आता है कि ये 90 अरब किधर गया है। और लास्ट में एक बात करूं कि तकलीफ मुझे ये है कि बिलावल जंग है, ये है, मैं ये कहता रहता हूं कि उनके साथ बेचारे के साथ साजिश हो गई है कि एक ऐसी पार्टी को डिफेंड करने की। दूसरा, उनको टोटली ब्रेन वॉश बेचारे को कर दिया गया है कि वो जब भी डिफेंड कर रहा होता है उसके जेन्युइनली वो समझता है कि जनाब ये मेरे वालिद साहब इनोसेंट हैं, वो हमारे पे ये इल्जाम आते हैं, और ये नैब भी फ्रॉड है, और ये FIA भी, हालांकि कहीं से कुछ हो नहीं रहा, सबसे बड़े जमा हो रहे हैं। मगर ये 90 रुपए का 90 अरब रुपए मेरा ये होगा कि बिलावल साहब को खुद ये एक्सप्लेनेशन इसकी दे दें, प्रेस कॉन्फ्रेंस कल बता देंगे कि जनाब ये जो है ये 90 अरब रुपया लाड़काना में उनके दादा परदादा की वो जो जायदादें हैं, अगर लगा तो गया कहां पे। बिल्कुल बिल्कुल, ये तो देखना पड़ेगा। एक छोटी सी ब्रेक लेंगे, जब वापस आएंगे तो 480 अरब रुपए की IPPs की अदायगियों की जो गूंज थी भी थमी ना थी कि नया एक बॉम्बशेल सेनेट की फाइनेंस कमेटी की जानिब से गिरा दिया गया। खौफनाक इंकशाफात आपके साथ शेयर करेंगे, ब्रेक के बाद हमारे साथ रहिए। ब्रेक के बाद एक बार फिर से आपको प्रोग्राम में हम खुशामदीद कहेंगे। क्लासेस ऑफ सेनेट की कायमा कमेटी बराए फाइनेंस में दिल दहला देने वाले नए इंकशाफात किए गए, बड़े खौफनाक थे। इस वक्त सेनेटर कामिल अली आगा साहब भी हमारे टेलीफोन लाइन पर मौजूद हैं, हम उन्हें अपने प्रोग्राम में खुशामदीद कहेंगे। आज सेनेट की स्टैंडिंग कमेटी ऑन फाइनेंस का इजलास था, उसमें बड़े उसमें इंपॉर्टेंट उसमें एजेंडा आइटम थे, उनमें हम आने वाले हफ्ते में हम उस पर बात करेंगे बड़ी तफसील से। अभी क्योंकि कामिल अली आगा साहब हमारे साथ हैं, मैं चाहूंगा कि उनसे हम ज्यादा गुफ्तगू कर सकें जो टाइम है। इतना बता दूं, जो मेन एजेंडा आइटम था वो ये था कि जो 480 अरब रुपए की पेमेंट्स इन्होंने की थी IPPs को बगैर ऑडिट कराए, बगैर उनके बिलों की वेरिफिकेशन कराए, और जब उस पर एडिटर जनरल अख्तर बुलंद राना ने उसकी इन्वेस्टिगेशन शुरू करी कि ये तो गैर कानूनी है, उनको भी घर भिजवा दिया गया। वो खैर एक लंबी स्टोरी फिर करेंगे। आज वहां पे कामिल अली आगा साहब ने बड़ी अच्छी गुफ्तगू की मत से, मतलब जो उसमें 2-4 लोग ही हैं जो ज्यादा एक्टिवली पार्टिसिपेट करते हैं। इनके साथ मोहसिन अजीज सेनेटर PTA के वो भी हैं, इवन मैं आयशा रजा ने भी अच्छे पॉइंट्स उठाए हैं, बाकी कुछ ज्यादा हमें कोई उसमें देखने में नहीं है। लेकिन इवन देन इन्होंने अच्छी उस पर डिबेट की, और बड़े जो नया इंकशाफ था, बड़ा इंकशाफ था, वो अभी इनसे पूछते हैं कि आपका ये 2000 इससे लेके 6 से लेके 2013 तक आपका जो बना था ये आपका ठीक है सर्कुलर डेट 8 सालों में 8 सालों में बना था 480 अरब, जिसकी पेमेंट कर दी गई थी, जिसका एतराज था। आज वहां डिस्क्लोज किया गया कि जनाब अभी पिछले 3 सालों में 321 अरब हो चुका है, और नया सही तो अभी कौम तैयार रहे कि आपको एक और भी मतलब आपको 3 अरब डॉलर से ज्यादा की पेमेंट आ गई है। सो सेनेटर्स बड़े हैरान थे, वो हैरानी की वजह जरा पूछते हैं कामिल अली आगा साहब से कि ये 321 अरब का सुन के ये क्यों हैरान हो गए सारे के सारे। कामिल अली आगा साहब अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम। सर आज कमेटी की मीटिंग थी और सबसे बड़ा बम शेल तो आप पे गिरा है जब आपने सुना है कि जनाब के 321 अरब रुपए आपके मजीद आपने देने हैं IPPs के,
ابھی تو میرے خیال صحیح خشک نہیں ہوئی تھی جو 480 ارب کی تو آپ انویسٹیگیشن کر رہے ہیں. نیا 321 ارب روپے کا بل آ گیا آپ کے پاس. رؤف سب سے حیران کن بات جو ہے وہ یہ ہے کہ یہ ایک تو یہ پری پیمنٹ آرڈر جو ہے وہ کروایا نہیں گیا. اس کے بعد انہوں نے جب 480 ارب روپے کی پیمنٹ کر دی جو صرف ایک دن میں کی, ایک دن کے اندر ای سی سی کی میٹنگ بھی ہو گئی اور منسٹری آف واٹر اینڈ پاور کی ریکمینڈیشن بھی آ گئی جو 8 ریکمینڈیشن تھیں. اس کے بعد پھر جو ای سی سی کی ریکمینڈیشن تھیں, بلکہ وہ شرائط تھیں کہ ان شرائط کے بغیر پیمنٹ نہ کی جائے, وہ 6 تھیں. وہ 6 شرائط کو بھی اگنور کرتے ہوئے یہ پیمنٹ ایک دن کے اندر کی گئی. تمام کاروائی یہ تو گینیز بک آف ریکارڈ میں یہ آنا چاہیے کہ ایک دن کے اندر 480 روپے کی پیمنٹ ہوئی. ای سی سی کی میٹنگ بھی ہوئی, اس سے پہلے منسٹری آف واٹر اینڈ پاور کی میٹنگ بھی ہوئی جس میں 8 ریزرویشن لگائی گئی, ان کو بھی نہیں دیکھا گیا. اور یہ ساری چیزوں کے بعد پھر پیمنٹ جب کر دی گئی تو پھر آڈٹ جب ہماری کمیٹی نے اعتراض اٹھایا تو آڈٹ کروایا گیا تو آڈٹ کے اندر 15 ریزرویشن لگائی گئی. اگر آپ کے پاس ٹائم ہو تو میں وہ اگر بتاؤں تو یہ ساری کی ساری پیمنٹ جو ہے وہ ناجائز کر دی گئی ہے, کیونکہ اس کے اندر اتنی چیزیں, اتنی ریزرویشنز ہیں کہ وہاں پہ انہوں نے ایسی چھکیں اگنور کی ہیں جن کو اگر کامل علی آغا صاحب وہ تو خورشید شاہ نے ساری سیٹل کر دی ہیں. انہوں نے کہا جناب کوئی غیر قانونی کام نہیں ہوا, حالانکہ ڈیٹر جنرل نے کہا تھا 190 ارب روپے کی ادائیگیاں زائد کی گئی ہیں. تو خورشید شاہ صاحب اور ان کی کمیٹی تو کہتے ہیں جناب یہ تو بڑے معصوم لوگ ہیں, انہوں نے کوئی غلط نہیں کیا. میں وہی کہہ رہا ہوں, یہ 15 آڈٹ پیراز ہیں, وہ دیکھے جائے تو 480 میں سے 190 ارب روپیہ جو ہے انہوں نے فضول ادا کر دیا اور ایک دن میں ادا کر دیا, اور کوئی ریزن نہیں آج تک بتایا. وہ جو خورشید شاہ صاحب کی کمیٹی ہے وہ تو مکمکہ کمیٹی ہے, آپ کو پتہ ہی ہے, انہوں نے خود ہی تو لگوایا ہوا ہے خورشید شاہ صاحب کو, اس لیے لگایا ہوا ہے. وہ ان کو کیونکہ لگایا ہے کچھ شرائط کے اوپر لگایا ہے جن کے اپنے ذمہ پتہ نہیں کتنے کروڑوں روپے جو ہے وہ وابڈا کا بل موجود ہے, تو وہ اس کے اوپر کیا اعتراض لگاتے ہیں. انہوں نے ہیٹ پرابلم کے اوپر ریزرویشن ایک دے دیا. میں آپ سے ہم اگلے ہفتے اس پہ ڈیٹیل سے بات کریں گے, لیکن میں جلدی سے یہ پوچھنا چاہوں گا, وہ تو سانپ نکل گیا, آپ اور میں لکیر کو پیٹ گئے ہیں, وہ جو اربوں لینے تھے وہ تو لے کے گھر پہنچ گئے, پاکستان سے پیسہ بھی باہر نکل گیا. یہ 321 ارب روپے مزید نئے بن گئے سر 3 سالوں میں, ذرا اس پہ روشنی ڈالیے گا. رؤف صاحب دیکھیں, رؤف آپ غور کریں کہ جس وقت یہ 12 سال کے اندر 480 ارب روپیہ سرکولر ڈیٹ بنا تھا, یہ 2 سال کے 2.5 سال کے اندر 331 ارب بن گیا. کیوں بن گیا یہ بھی میں نے آپ کے سامنے سوال اٹھایا کہ اس وقت $138 ریٹ تھا آئل کا, اس وقت $40 ہے آئل کا ریٹ. اور یہ تو بجلی کی قیمت جو یہ روز کہتے ہیں, ہر ہفتے یہ کہتے ہیں کہ $2.31 پیسے کم کر دیا ہے. یہ تو اگر کیلکولیٹ کیا جائے تو بجلی استعمال کرنے والوں کو پلے سے دینا پڑے گا ان کو. یہ کیا مذاق ہے, کون کو جھوٹ اور جھوٹ, یہ اسحاق ڈار بھی جھوٹ, یہ قوم سے کامل علی آغا صاحب مسلسل جھوٹ بولا جا رہا ہے. کلاسر صاحب بڑا اہم ٹاپک ہے, لیکن ہمارے پاس وقت مکمل ختم اگلے ہفتے اس پہ پورے 2 سیگمنٹ کریں گے. بڑی ابھی بہت ساری اطلاعات, اور جو آج میٹنگ ہوئی ہے وہاں پہ 3-4 گھنٹے کی میں بھی موجود تھا, میرے ساتھ رپورٹر ہمارے عمران مگرانہ بھی تھے اور سینیٹرز بھی تھے. ابھی بہت کچھ پلندہ جو ہے 5 گنا بڑھ گئی ہے. بالکل یہ قیمت 5 گنا آپ نے بجا فرمایا کامل علی آغا صاحب کہ بڑھ چکی ہے, اور انشاءاللہ نیکسٹ ویک ہم اس پر مزید تفصیل سے بات کریں گے. بڑا اہم موضوع ہے یہ, لیکن ہمارے پاس کیونکہ وقت کی کمی ہے. سینیٹر کامل علی آغا صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے, آپ کے وقت کا بے حد شکریہ. اس کے ساتھ ہی پروگرام اپنے اختتام کو پہنچتا, اپنا بہت سا خیال رکھیں. خدا حافظ.